پاک مہینہ ذوالحجہ شریف کا مہینہ چل رہا ہے، جسے ہمارا قربانی کے مہینے سے جانتے ہیں، قربانی کے مہینے سے یاد کرتے ہیں، قربانی کے مہینے سے جانتے ہیں، مانتے ہیں، پہچانتے ہیں۔ یہ اسلامی سال کا آخری مہینہ ہے جو کہ شروع ہو چکا ہے۔ 19 جون کو چاند کی شہادت ہوئی، چاند دکھا، یعنی کہ بروز سوموار، جو سوموار گزر چکا، اس سوموار کو چاند نمودار ہوا، دکھا۔ اس کے حساب سے منگل کو پہلی تاریخ ہوئی اردو کی، یعنی ذوالحجہ کی پہلی تاریخ منگل کو، اور جب پہلی تاریخ کے بعد دوسری، تیسری، چوتھی، پانچویں، اسی طرح جب 10 تاریخ آ جاتی ہے تو ذوالحجہ کی 10ویں تاریخ کو ہم سب کے اوپر جو نماز عید الاضحیٰ کی جو فرض، جو واجب ہے، اسے ہم ادا کرتے ہیں۔ اور نماز کے بعد جن کے اوپر قربانی واجب ہے، جو قربانی دیتے ہیں، جن کے اوپر قربانی واجب ہے، انہیں قربانی کرنا پڑتا ہے، اور یہی طریقہ ہے۔ تو یہ ماہ مقدس مہینہ، یہ مبارک مہینہ چل رہا ہے، ذوالحجہ شریف کا مہینہ چل رہا ہے۔ ذوالحجہ شریف کا مہینہ چل رہا ہے تو کئی سوال من میں لوگوں کے من میں کئی سوال ابھرتے ہیں، کئی مسئلے مسائل پیش آتے ہیں، جبکہ 2-3 جمعہ سے لگاتار قربانی کے مسئلے مسائل کے تعلق سے باتیں کی جا رہی ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ذہن و فکر میں، دماغ میں، ذہن میں یہ بات پہنچ جائے کہ حقیقت میں قربانی کے جو ایام ہوتے ہیں، قربانی کے جو دن ہوتے ہیں، اس قربانی کے دن میں کس طریقے سے قربانی کی جائے، تاکہ قربانی کے دنوں میں کسی کے ذہنوں میں، کسی کے دل و دماغ میں کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہو، بالکل فری مزاج ہو کر مسئلے مسائل کو جان سن سمجھ کر وہ قربانی کو کرے، کام کو انجام دے۔ اکثر و بیشتر کافی لوگوں کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے، یہ سوچ پیدا ہوتا ہے کہ جس نے عقیقہ نہیں کیا، کیا وہ قربانی کر سکتا ہے؟ کئی لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ابھرتا ہے۔ تو قربانی ایک الگ چیز ہے اور عقیقہ یہ ایک الگ چیز ہے، دونوں بالکل الگ الگ ہے، دونوں میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے۔ یہ ہمیں جاننا بہت ضروری ہے کہ قربانی بالکل الگ ہے اور عقیقہ یہ بالکل الگ ہے۔ قربانی کرنا ہر وہ مالک نصاب پر واجب ہے جو مالک نصاب ہے، جس کے اوپر زکوٰۃ، صدقہ واجب ہوا کرتا ہے،
मालिक निसाब होने के लिए वही मसला है जो रमज़ान के महीने में आम तौर पर बताया जाता है। मालिक निसाब वो है जिसके पास 52.5 तोला चांदी हो या 7.5 तोला सोना हो या उसके बराबर का रकम हो, वो मालिक निसाब है, उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। अपनी ज़रूरियात चीज़ों को छोड़कर, अपने घर की हर वो ज़रूरियात चीज़ों को छोड़कर अगर जिसके पास ये चीज़ें मौजूद हो, उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। मर्द के ऊपर भी कुर्बानी वाजिब है, औरतों के ऊपर भी कुर्बानी वाजिब है अगर वो मालिक निसाब। लेकिन ज़कात का मसला ये है कि माल का साल भर गुज़रने के बाद ज़कात वाजिब है। और ये कुर्बानी का मसला ये है कि 3 दिन जो कुर्बानी होती है, 10वीं जिलहिज्जा, 11वीं जिलहिज्जा और 12वीं जिलहिज्जा, ये 3 दिन जो अयाम है, ये 3 दिन जो है, इन 3 दिन के अंदर अगर आपके पास इतने माल है या फिर इतने माल की रकम है तो आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। और ये 3 दिन अगर निकल जाता है तो फिर आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। और अकीका का जो मसला है ये इससे बिल्कुल बरक्स है, इससे बिल्कुल अलग है। अकीका उसे कहा जाता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने आपको औलाद अता किया, औलादों से नवाजा, तो उसके शुक्र में शुक्राने के तौर पर हम जानवर ज़बह करते हैं और खाते हैं, खिलाते हैं, तो इसे अकीका कहा जाता है। तो अकीका आप करें या ना करें ये अलग मसला है, लेकिन कुर्बानी आपके ऊपर वाजिब है अगर आप मालिक निसाब हैं। अगर आप कुर्बानी नहीं करते हैं और अकीका करते हैं तो आपके ऊपर वो कुर्बानी नहीं करने का गुनाह होगा कि आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब है, आपने कुर्बानी किया क्यों। अकीका करना ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। अल्लाह ताला ने आपको दिया है औलाद, तो औलाद के पाने की खुशी में शुक्राने के तौर पर आप जानवर ज़बह करें, तंदुरुस्त जानवर, अच्छा जानवर, फरबा जानवर। तो ये अलग अलग मसला है। बहरहाल कुर्बानी हर वो इंसान पर वाजिब है, फ़र्ज़ है जो मालिक निसाब है, इसको हमें जानना ज़रूरी है। और कुर्बानी का जानवर बिल्कुल तंदुरुस्त होना चाहिए, ताकतवर होना चाहिए, फरबा होना चाहिए, मोटा होना चाहिए। 2 कमज़ोर जानवर से बेहतर एक ही जानवर है अगर तंदुरुस्त ताकतवर बेहतर है, वरना वही लाचार रहेगा तो हमें कैसे पुल से रात से पार करेगा, वो तो खुद नहीं चल पाएगा। तो तंदुरुस्त जानवर का होना ज़रूरी है, ताकतवर जानवर का होना ज़रूरी है, और कोई उसके अंदर ऐब ना हो, ये ख्याल रखना है। जानवर के अंदर कोई भी ऐब ना हो, बिल्कुल हर जिस्म का हर वो अज़्व, जिस्म का हर वो हिस्सा तंदुरुस्त होना चाहिए, ये सब ख्याल रखना है। अगर जिस जानवर को हम कुर्बानी देते हैं और कुर्बानी गाह के सामने कुर्बानी करने के वक्त में अगर वो ज़ख्मी हो जाता है तो भी उस जानवर की कुर्बानी आप कर सकते हैं, क्योंकि उस वक्त वो ज़ख्मी हो। ऐसे हालत में आप उसकी कुर्बानी कर सकते हैं। और बहुत सारे मसाइल पेश आते हैं लोगों के दरमियान